कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक, ईद उल अज़हा की बहुत सारी खुशियाँ आप सबको मुबारक हैं और खुश रहें और खुशियों से जो है वो ईद उल अज़हा को सेलिब्रेट करें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरी तरफ से आप सबको ईद उल अज़हा की बड़ी ईद की बड़ी खुशियाँ। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरी तरफ से आप सब लोगों को बड़ी ईद की बड़ी खुशियाँ मुबारक। खुशियाँ बांटें, खुश रहें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज टीम टॉक एंड टॉक की जानिब से आप सबको ईद उल अज़हा की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। खुशियाँ बांटें, खुश रहें। आज के दिन कुर्बानी के साथ अपनी सब नफरतें, सब गिले शिकवे भी कुर्बान कर दें। अपने प्यारों के साथ खुश रहें। ईद मुबारक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। जिस सुन्नत इब्राहिमी को पूरा करने के लिए हम लोग एक बड़े इज्तिमा का एहतमाम करते हैं, जानवरों की कुर्बानियाँ करते हैं, अपने जो मालो असबाब को खर्च करते हैं, अपने बच्चों पे खर्च करते हैं, उस त्यौहार का जो इब्तिदा थी वो कहाँ से हुई, क्यों हुई, उसके पीछे क्या हकायक थे, क्या वजूहात थी, आज की इस वीडियो में हम उस पर रोशनी डालेंगे। सबसे पहले मैं अपने आने वाले नए व्यूअर्स को खुशामदीद कहता हूं और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इस टॉक एंड टॉक को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि आने वाली नई वीडियोस बआसानी आप तक पहुंच सके। अच्छा, हम बात कर रहे थे ईद उल अज़हा की, जिसको हम कुर्बानी की ईद भी कहते हैं, बड़ी ईद भी कहते हैं। और इस त्यौहार के हवाले से कौन कौन से इस्लामी हकायक जुड़े हुए थे उससे बात करते हैं। ज़माना जाहिलियत, बुतों का दौर, खाना काबा में बुत, लोगों के घरों में बुत, हर जगह पे बुत परस्ती आम है, शराब नोशी आम है, किसी माँ बहन बेटी की इज्जत महफूज नहीं है। उस वक्त एक अल्लाह ताला ने एक ऐसे नौजवान को पैदा किया जो हर बात का मुशाहिदा करता है, हर बात के ऊपर रोशनी डालता है, उसके हकायक जानने की कोशिश करता है कि इसके पीछे क्या रीजन थी, क्या वजूहात थी, इसको क्यों बनाया गया। मसलन लोग वहां पे उस टाइम बुतों की पूजा करते थे। बुत तो एक बेजान चीज है, लोग क्यों पूजा करते हैं इसकी? हालांकि बुत को देखा जाए खुद सहारे की जरूरत है। तो इन सारी वजूहात को देखते हुए उस नौजवान ने अपने बाप से सवाल किया कि अब्बाजान, ये तो खुद किसी की मदद नहीं कर सकते, आप क्यों इनकी पूजा करते हैं, या जो है आप इनको क्यों सेल करते हैं? इसका जवाब मुझे चाहिए। फिर उसके बाद जब बाजारों में जाते हैं तो वहां देखते हैं कि कोई निजाम नहीं है किसी चीज का। फिर आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा जैसे ही जवानी की तरफ कदम रखते हैं तो उनकी कनीज हजरत हाजरा के साथ उनकी शादी हो जाती है। बच्चे की ख्वाहिश हुई, अल्लाह ताला से रुजू किया, अल्लाह ताला मुझे एक नेक साले औलाद अता फरमा। अल्लाह ताला ने एक बहुत खूबसूरत बेटा अता किया, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। इस्लाम का सिलसिला चलता रहा। यहाँ पर उनको इस्लाम के इस सिलसिले को आगे चलाने के लिए बहुत सारी कुर्बानियां देना पड़ी। मसलन जब उन्होंने कहा था कि बुत अपनी खुद मदद आप नहीं कर सकते तो आप इनकी पूजा क्यों करते हैं, लोगों ने उनको बुरा भला कहना शुरू कर दिया। दूसरी कुर्बानी उन्होंने ये दी कि उस टाइम वो जो वक्त के सबसे बड़े पादरी थे उनके बेटे थे, यानी एक बहुत बड़े पीर की गद्दी नशीनी उन्हें मिल रही थी। उनको
نہ شہرت کی وہ کمی تھی، نہ روپے پیسے کی کمی تھی، لیکن انہوں نے اس چیز کی قربانی دی اللہ تعالیٰ کے دین کو آگے بڑھانے کے لیے۔ پھر ان کے اوپر جب انہوں نے اسلام کی راہ پہ چلنا شروع کیا، لوگوں کو روشنی دکھانا شروع کی کہ اصل میں جو بت ہیں یہ کسی کام کے نہیں ہیں، خدا وحدہ لا شریک ہے جو سارے نظام کو چلا رہی ہے، خدا وحدہ لا شریک کی ذات ہے جو پورے نظام کو چلا رہی ہے، پوری دنیا کو دیکھ رہی ہے۔ تو لوگوں نے برا بھلا کہنا شروع کر دیا کہ یہ تو کافر ہو گیا ہے، ہمارے خداؤں کے خلاف ہے۔ تو اس ٹائم اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی، ان کی مدد کے لیے فرشتوں کو بھیجا، انہیں کہا کہ حوصلہ رکھیں، اللہ تعالیٰ کی مدد ان کے ساتھ ہے۔ پھر ایسی قربانی، عظیم قربانی، جس کی یاد میں آج کل ہم لوگ اس بڑے تہوار کو مناتے ہیں، سنت ابراہیمی کو ادا کرتے ہیں۔ ایک رات خواب میں کیا دیکھتے ہیں کہ انہیں حکم ہوتا ہے کہ اپنے جو بیٹا ہے اور ان کی جو زوجہ محترمہ ہیں ان کو کسی بیابان جگہ پہ چھوڑو۔ بات تو پریشانی کی تھی، اگر ہمارے جیسا انسان ہوتا ہم تو ڈگمگا جاتے کہ بھئی ایک ایسی اولاد جو اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ مانگ کے لی گئی ہے، ایک بیوی جو انسان کی شریکہ حیات ہوتی ہے، میں اسے کیسے اس جگہ پہ چھوڑوں جہاں پہ نہ کوئی انسان ہے، نہ کھانے پینے کا کوئی پراپر انتظام ہے، نہ رہنے کے لیے گھر ہے، نہ سایہ ہے، کیسے میں چھوڑا ہوں؟ لیکن اللہ تعالیٰ کے نبی تھے، انہوں نے صبح اپنی زوجہ محترمہ سے کہتے ہیں کہ چلو، چلے جاتے ہیں، ان کو چھوڑ آتے ہیں ایک مقام پر، وہاں پر پانی نہیں ہے، کسی چیز کا کوئی انتظام نہیں ہے۔ چھوڑ کے جیسے واپس آ رہے ہوتے ہیں تو وہاں زوجہ محترمہ سوال کرتی ہیں کہ آپ ہمیں کس کے سہارے پہ چھوڑ کے جا رہے ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام جواب دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سہارے پہ۔ پھر پیچھے مڑ کے نہیں دیکھتے کہ کہیں ان کی جو پدرانہ شفقت تھی، جو ایک والد کا پیار ہوتا ہے اپنی اولاد کے لیے، جو ایک شوہر کی محبت ہوتی ہے اپنی بیوی کے لیے، کہیں وہ نہ جاگ جائے۔ اگر وہ جاگ گئی تو اللہ تعالیٰ کی حکم عدولی ہو جائے گی، جو ان کو کسی صورت بھی گوارا نہیں تھی۔ چلے جاتے ہیں واپس۔ کافی عرصے کے بعد بیوی سے ملنے کی اور بچے کو دیکھنے کی خواہش پیدا ہوتی ہے۔ واپس جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ وہاں وہ ایسا بیابان علاقہ جہاں پر نہ کھانے کا انتظام تھا، نہ رہنے کا تھا، نہ پینے کچھ بھی انتظام نہیں تھا۔ وہاں پر ایک شہر بس گیا، پانی کے لیے زمزم کے چشمے جاری ہو گئے۔ یہ انعام تھا اس قربانی کا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے وہ کی تھی، عمل پیرا ہوئے تھے۔ یہاں پر ایک دوسرا امتحان شروع ہوتا ہے۔ رات کو سو رہے ہیں، خواب آیا، کیا دیکھتے ہیں کہ ان کے بیٹے، بہت ہی پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام، ان کو ذبح کر رہے ہیں۔ وہ اب پیغمبر تھے اللہ تعالیٰ کے، اب ہماری طرح کوئی ایسا جھوٹا سچا خواب تو دیکھ نہیں سکتے الٹا سیدھا، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مصلحت تھی۔ ایک دفعہ خواب آیا، پھر دیکھا تو اس بات کا ذکر اللہ تعالیٰ اپنے بیٹے سے کیا کہ اے پیارے بیٹے، میں یہ خواب دیکھتا ہوں، تمہاری کیا اس میں کیا رائے ہے اس بارے میں؟ اب پیغمبر خدا اور دوسرا پیغمبر خدا کا بیٹا، دونوں عظیم ہستیاں۔ بیٹا کہتا ہے ٹھیک ہے ابا جان، آپ جو خواب دیکھتے ہیں آپ اس خواب کی تکمیل کریں، میں آپ کے حکم کی عدولی نہیں کروں گا، اپنی جان قربان کر دوں گا۔ بیٹے کو لے کے چلے جاتے ہیں،
اب یہاں پر اگر ہم دنیا دار لوگ ہوتے تو سب سے پہلے ماں جو ہے اپنے اس بیٹے کو نہ جانے دیتی کہ نہیں بھائی میں کیوں اس کو قربان کرنے کے لیے جانے دوں, کوئی کسی اور کو لے جاؤ. لیکن یہاں پر قربانی اصل میں ہے کیا؟ اپنی بہت ہی زیادہ قیمتی چیز جو تھی وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کرنی تھی. اب اولاد سے زیادہ قیمتی چیز تو کوئی نہیں ہوتی. تو ماں نے بھی کچھ نہیں کہا, شیطان نے بہت ورگلایا بیٹے کو بھی باپ کو بھی, لیکن اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ثابت قدم رہے, چلے جاتے ہیں. اب یہاں پر سبحان اللہ بیٹا کیا کرتا ہے کہ ابا جان آپ ایسے کریں, اپنی آنکھوں پر بھی پٹی باندھ لیں اور میری آنکھوں پر بھی پٹی باندھ دیں, تاکہ جب آپ مجھے قربان کریں یا میرے گلے پہ چھری چلائیں تو میرے دل میں کہیں یہ ملال نہ آ جائے کہ ایک والد ہو کے اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہے, اور آپ کے دل میں پدرانہ جو شفقت تھی, ایک والد کی جو محبت تھی اپنی اولاد کے لیے, وہ نہ جاگ جائے. سبحان اللہ, کیا شان ہے اللہ تعالیٰ کے پیغمبروں کی. ایسا ہی ہوا. جیسے ہی چھری رکھ کے گلے پہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر نے چلائی ہے تو فوراً حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم ہوا کہ کہیں دیر نہ ہو جائے, جبرائیل جلدی زمین پر پہنچو اور جاتے ہوئے جنت سے, یہاں پر بہت ساری وہ ہمیں ملتی ہیں, شواہد ملتے ہیں یا باتیں لکھنے پڑھنے کو ملتی ہیں. کچھ کہتے ہیں فرقے کہ مینڈھا آیا تھا, کچھ کہتے ہیں کہ دمبا آیا تھا. اب اس زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاتے. اللہ تعالیٰ نے بولا کہ جبرائیل جلدی جاؤ, کہیں میرا پیارا جو محبوب ہے کہیں دیر نہ کر دے, کہیں جو اس نے خواب دیکھا تھا گلے پہ چھری چلانے والا کہیں وہ سچ نہ ہو جائے. حضرت جبرائیل علیہ السلام جلدی جاتے ہیں, جنت سے جانور لیا اور لٹا دیا, چھری چلتی ہے. یہاں پر قربانی کا جو تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا, وہ خواب بھی پورا ہو گیا, جانور بھی ذبح ہو گیا, قربانی بھی اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہو گئی. تو اگر ہم دیکھیں اس بات کو اپنے دنیاوی لحاظ سے دیکھا جائے تو کیا ہم اگر اس دور میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی قبول ہو جاتی تو کیا آج ہم اس قربانی کو کرتے, اس رسم کو ادا کرتے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کی تھی؟ ذرا لمحہ فکریہ ہے. اس قربانی کے بعد ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کے پیغمبر نے کیا سبق دیا ہے کہ قربانی اصل میں جانوروں کو ذبح کرنا نہیں ہے, یہ ہے اپنی سب سے قیمتی چیز کو, اپنے مال اسباب کو اللہ کی راہ میں قربان کرنا. اب ہم کیا کرتے ہیں, ہم صرف گوشت کھانے کے لیے قربانی کرتے ہیں. یہاں پر یہ حکم ہے کہ اگر قربانی آپ لوگوں نے کی ہے, ایک حصہ غریبوں پہ تقسیم کرو, ایک حصہ اپنے رشتہ داروں پہ تقسیم کرو. لیکن ہوتا کیا ہے, ہم غریبوں کو بھول جاتے ہیں. ہم سارے کا سارا گوشت اٹھاتے ہیں, فریج میں بھر لیتے ہیں. بھئی غریب کدھر گئے؟ وہ لوگ جو قربانی نہیں ادا کر سکتے, اس سنت ابراہیمی کو پورا کرنے کے قابل نہیں ہیں, صاحب استطاعت نہیں ہیں, وہ عید کی خوشیاں کیسے منائیں گے؟ تو آئیے ہم اس عید پہ عہد کرتے ہیں کہ ہم گوشت کی فریجیں نہیں بھریں گے. جو غریبوں کا حصہ ہے ہم غریبوں میں تقسیم کریں گے, جو رشتہ داروں کا حصہ ہے رشتہ داروں میں تقسیم کریں گے, جو ہمارا حصہ ہے وہ ہم رکھیں گے, بجائے اس کے کہ پورے کا پورا بکرا اٹھایا اور فریج میں رکھ دیا. ایسا نہیں ہونا چاہیے. دوسری اہم بات یہ ہے کہ جو اسراف کی طرف یا فضول خرچی کی طرف جو دو انتہائی
नापसंदीदा काम है अल्लाह ताला के नजदीक। हमारी आवाम क्या करती है, अपने बच्चों को नए कपड़े बना दिए जिनकी जरूरत नहीं है, ऐसी बिला जरूरत ऐसी काफी सारी चीजें जाके शॉपिंग करके ले आए। ये इसराफ में आ जाएगा। इसराफ के बारे में सख्ती से हुक्म है कि इसराफ नहीं करना चाहिए, फजूल खर्ची नहीं करनी चाहिए। हमें वही चीज लेनी चाहिए जिस चीज की हमें जरूरत है, हमें फजूल खर्ची से बचना है। ये पैगाम हमें ईद दे रही है, ईद उल अज़हा जो होगी वो हमें ये पैगाम दे रही है। दूसरी तरफ हम क्या करते हैं कि गोश्त जो होता है सिर्फ उस जगह तक अपने जो अजीज रिश्तेदार हैं जिनकी पहले से कुर्बानियां होती हैं हम उनमें तकसीम करते हैं, गरीबों में तकसीम नहीं करते। तो भाई जिनकी कुर्बानी है उनके घर तो ऑलरेडी गोश्त मौजूद है, जिनके पास नहीं है हमें उनको देना चाहिए। तो हमने क्या करना है, इस दफा गोश्त जिनकी कुर्बानी नहीं थी उनमें तकसीम करना है, जो मुस्तहिक लोग हैं। फिर क्या होता है, दावत करते हैं हम लोग, खाना बनाते हैं जिसमें गरीबों को कोई हिस्सा नहीं है। अपने जो बड़े बड़े जो लोग हैं, जो रिश्तेदार हैं, सिर्फ हम उनको बुलाते हैं। किसी गरीब को हमने आज तक अपनी दावत पे नहीं बुलाया, लेकिन इस दफा हम अहद करते हैं कि हम अगर दावत करेंगे, कोई ऐसा खाने का एहतमाम करते हैं तो हम गरीबों को दावत देंगे, बजाय इसके कि हम अपने रिश्तेदारों को बुलाएं, उनके साथ उनकी तवाज़ो करें। ठीक है, रिश्तेदारों को बुलाओ लेकिन गरीबों का भी तो ख्याल रखो। इस वीडियो को बनाने का सबसे अहम मकसद जो ये था, या पैगाम है, सबक है आप लोगों के लिए। हम क्या करते हैं, कुर्बानी हमने कर ली, भाई सफाई जो होती है वो निस्फ ईमान है। रास्ते साफ करने जो है वो बहुत बड़ी इबादत है। हम क्या करते हैं, कुर्बानी की जो अलाइशा वगैरह थी वो उठा के घर से बाहर हमने रोड पे डाल दी। सफाई वाला आया तो उठा लिया, नहीं आया तो सफाई वाले क्या करते हैं, उठाया एक जगह पे जाके जमा कर दिया। अब कुर्बानी के 3 दिन के बाद अगर आप रोड से गुजरो तो इतनी गंदी स्मेल आ रही होती है वहां से जो नाकाबिले बर्दाश्त है। तो हमें ऐसा नहीं करना। जो कुर्बानी के जानवर की आलाइशें वगैरह हैं उनको मुनासिब तरीके से, बेशक गड्ढा खोद के आप जमीन में दबा दो या उनको मुकम्मल डिस्पोज ऑफ करो, ताकि वो जो बदबू पैदा करती हैं वो नहीं होनी चाहिए। बदबू पैदा करेंगे, बीमारियां फैलेंगी, फिर आप बीमार हो जाएंगे। ऐसा नहीं करना। तो हमने आज इस वीडियो का जो सबसे अहम सबक है वो ये है कि गरीबों को भी गोश्त देना है, हमने फजूल खर्ची और इसराफ से काम नहीं लेना, और कुर्बानी करने के बाद जो हमारा जो अलाइशें वगैरह हैं वो हमने रोड पे नहीं फेंकनी, उनको मुकम्मल तरीके से डिस्पोज ऑफ करना है। मेरा इस वीडियो को बना के किसी की दिल आजारी करने का मकसद नहीं है। अगर किसी के दिल आजारी हुई है तो उसके लिए माजरत। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत से हैं, और आज हम आपके साथ एक नए मौजू पर, नई वीडियो के साथ जो है वो बात करने जा रहे हैं। तो हम जो है आज का जो हमारा टॉपिक है वो है तालबा के नजर में उस्ताद की जो है वो रिस्पेक्ट को, इज्जत, उस्ताद की अहमियत को उजागर करना। तो यहाँ पर मैं एक कोट करना चाहूंगी कि क्या आपको किसी दानिशवर ने कहा है कि हमारी दरसगाह में ये जो उस्ताद होते हैं, हमारी दरसगाह में ये जो उस्ताद होते हैं, हकीकत में यही कौम की बुनियाद होते हैं। यही रखते हैं बेहतर इल्म की हर राह को रोशन, हमें मंजिल पर पहुंचाकर ये उस्ताद होते हैं। हकीकत में यही तो कौम की बुनियाद होते हैं। क्या आपको किसी ने कहा कि उस्ताद तो वो होता है ना कि जो शागिर्द को एक अहम मतलब के फैसला करने पर और जो है मुआशरे को फेस करने के लिए हर तरह से जो है उसकी अच्छी तरबियत करता है। ये अगर उस्ताद हैं, अगर वो कुछ कह भी देते हैं, मीन्स कि अगर वो स्टूडेंट्स को डांट भी देते हैं तो उसको पेरेंट्स को ये चाहिए कि नेगेटिव ना लें,
बच्चे को चाहिए कि वो उसको नेगेटिव ना लेके जाएं, उसको समझने की कोशिश करें कि अगर टीचर ने हमें कुछ कहा है तो इसमें उसकी भलाई है, उसका फायदा है। अच्छा ऐसा है कि हम खुद इस फील्ड में हैं, हम अदारा चला रहे हैं और हमारे सराउंडिंग में जो हम डिफरेंट आजकल जो हम देख रहे हैं हमारी जब वहाँ पे मीटिंग होती है या हमसे बातचीत होती है तो जो मेन चीज फेस करने को मिल रही है वो यही है कि जो पेरेंट्स हैं वो बच्चों को मिसगाइड कर जाते हैं यहाँ पे। अगर किसी स्टूडेंट को किसी टीचर ने कुछ कह दिया है, उसके होमवर्क पे डांट दिया है, या अगर वो क्लास में कोई फाइटिंग कर रहा है या उसको लेसन याद नहीं है, तो ऐसा होता है कि वो जाके घर में जाके ना वालिदैन को अब उसमें कितनी सच्चाई है क्या है ये वालिदैन नहीं सोचते, मतलब वन साइडेड स्टोरी पे बिलीव करके बच्चे की वो हमारे पेरेंट्स की साइकी होती है ना कि वो अपने बच्चे की बात को ही जो है वो इम्पोर्टेंस देते हैं। जी बिल्कुल। तो शुरू से जो है वो हम लोग अपने इर्द गिर्द या फिर जैसे कि हम कह रहे हैं कि हमारे सबसे करीबी जो होते हैं वो हमारी फैमिलीज होती हैं, हमारे रिश्तेदार होते हैं, जब हम उनको देखते हैं तो हमारे इन्हीं घरों से हमें बहुत सारी मिसालें मिल जाती हैं कि बच्चे जो होते हैं उनकी जो है वो तरबियत इस तरह से की जा रही होती है कि हर गलत बात पर भी हम बच्चे को जो है वो मतलब पॉइंट आउट नहीं करते, उसे हम बच्चे को समझाते नहीं है कि बेटा आप ऐसे नहीं ऐसे कर लें तो ये ज्यादा बेहतर है। तो मतलब कि हम बच्चे के जो बच्चा कह रहा होता है या अगर कोई गलत काम भी कर रहा है तो हम उसको सपोर्ट करते हैं वहां पर। तो ये चीज जो है मैं ये समझती हूँ कि ये मतलब कि एक जब बच्चा स्कूल लेवल पे जाता है तो फिर ये जो है वो बड़ी इम्पैक्ट पड़ता है इस पे, बैड असरात जो है वो हमारे इसमें ये होता है कि हमारे जो वालिदैन का रिएक्ट होता है वो ये होता है कि वो फौरन से बच्चे से कहते हैं अच्छा ठीक है मैं आपके टीचर्स से कल मिलूंगा, मैं आपके प्रिंसिपल से कल मिलूंगा, मैं उनसे बात करूंगा, मैं उनसे पूछूंगा उन्होंने आपको क्यों मारा है। जबकि यहाँ पे ये होना चाहिए कि वो बच्चे से असल स्टोरी पूछें कि क्या आपने होमवर्क किया था, आपको लेसन याद था, आपके पास चीजें पूरी थी, आपने किसी से फाइटिंग तो नहीं की है। नहीं, वो इस चीज पे फोकस नहीं करते, वो नेक्स्ट डे जो है अदारे में पहुंच जाते हैं और वहाँ पे फिर टीचर्स को कॉल किया जाता है, उन्हें बुलाया जाता है। यहाँ पे ये हो जाता है जो चीज फेस करने को मिल रही है कि टीचर को बुलाया जाता है, उसकी इन्वेस्टिगेशन की जाती है। ये चीज ना बड़ी मतलब कि फोर्सफुली जो कहते हैं वहां पर इदारा भी मतलब कि जो मैनेजमेंट होती है इदारे की वो भी मजबूर हो जाते हैं, वो लोग भी कि भाई पेरेंट्स जो है वो हमें इतने फोर्सफुली कह रहे हैं, हालांकि वो अपने तक तो बहुत उनको समझाने की कोशिश करते हैं कि हम जो है वो करेंगे, लेकिन फिर भी एक उस्ताद की रिस्पेक्ट को नहीं देखा जाता, उस्ताद को डिग्रेड किया जाता है बच्चे के सामने। जो सबसे बड़ी बात ये है कि उस टाइम पे पेरेंट्स जो सबसे बड़ी गलती करते हैं वो ये होती है कि भाई अपने बच्चे को पास बिठाकर उसी के सामने उसी के टीचर को जो है वो बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं। तो इससे वो बच्चा ना तो फिर मतलब कि उसकी नजर में उस्ताद की कोई इज्जत रहती है, ना ही वो फिर पेरेंट्स का अपना एहतराम करते हैं। वो फिर यही होता है कि इसका ये रिजल्ट होता है कि वो बच्चे के दिल में ही बैठ जाता है कि मैं जब भी जो भी बात कहूंगा मेरे जो पेरेंट्स है ये फौरन से मेरे स्कूल पहुंच जाएंगे, इस मसले को ऐसे सॉल्व आउट कर दिया जाएगा, टीचर की इंसल्ट कर दी जाएगी, उनको डांट देंगे, फिर वो ये टीचर को ये भी कह देते हैं, इवन के इतना डिसरिस्पेक्ट कर देते हैं टीचर को कि ये भी कह देते हैं कि जी अच्छा ठीक है मैं अपने घर बताऊंगा, आपने मुझे डांटा है मैं अपने घर बताऊंगा या मैं कल नहीं आऊंगा, ठीक है। मतलब ब्लैकमेल ले रहा होता है, बिल्कुल ये एक तरह से ब्लैकमेलिंग है कि आप बच्चा टीचर को कह देता है कि मैं कल नहीं आऊंगा, आपने मुझे डांटा है, या मेरे वालिदैन जो है मेरे पेरेंट्स हैं वो ऑफिस में आएंगे। यहाँ पे हमें ये देखना है कि पेरेंट्स का यहाँ क्या रोल है। यहाँ पेरेंट्स का बहुत स्ट्रॉन्ग रोल है अगर वो इस चीज को समझे। देखिए यहाँ पे अक्सर पेरेंट्स ये कह देते हैं आके ऑफिस में स्कूल में आके ये कह देते हैं कि जी आपने क्या तरबियत किया, प्रिंसिपल से पूछते हैं, मीन्स कि वो टोटली ब्लेम जो है वो अदारे को दे देते हैं, अदारे को देते हैं, टीचर्स को दे देते हैं कि आपने, हालांकि होना ये चाहिए जो वालिदैन हैं, बच्चा 3 साल उनके पास होता है, क्वेश्चन उनसे पूछना चाहिए कि आपने क्या तरबियत की, बिल्कुल आपने उन्हें क्या मैनर्स सिखाए, क्या ठीक है ना। अदारे ने ठीक है करनी होती है तरबियत, जहां तक हो सकता है कर रहा होता है अदारा तरबियत, ठीक है,
لیکن جو ٹیچر کی رسپیکٹ، ٹیچر کی جو محبت ایک طالب علم کے دل میں ہونی چاہیے، وہ والدین ہی سکھا سکتے ہیں. ٹیچر جو ہیں وہ ٹھیک ہے، وہ پڑھاتے ہیں، بہت سارے مینرز بھی سکھا رہے ہوتے ہیں انہیں. تو ایکچولی جب والدین ان کی ہر سنی سنائی بات پہ یقین کرتے ہیں تو بچے کو یہ ایک ہنٹ مل جاتا ہے، یا ایسے کہہ لیں کہ وہ اس چیز میں ہو جاتا ہے کہ جو بھی کہہ دوں گا والدین میرے مان جائیں گے، میں تو میری ٹیچر کی انسلٹ ہوگی. ایون دیٹ کہ وہ اپنے فیلوز کو بھی کہہ رہا ہوتا ہے، کیا آج میں نے اپنے ماں باپ کو بتایا ٹیچر نے جو مجھے ڈانٹا تھا تو وہ کل آئیں گے. کہ یہ نیکسٹ بچوں کو بھی ان کی بھی تربیت پہ اثر پڑ رہا ہوتا ہے. بالکل، کیونکہ ڈفرینٹ گھروں سے بچے آ رہے ہوتے ہیں، ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ کے والدین ہوتے ہیں. کچھ واقعی میں بچوں کو بتاتے ہیں تربیت کے اس کے جو استاد کی عزت کے بارے میں، کہ آپ نے اپنے ٹیچر سے جو ہے وہ، ایون کہ کچھ میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں بچے اپنے ٹیچر کھانا کھانے سے پہلے، لنچ کرنے سے پہلے اپنے ٹیچر سے ضرور پوچھتے ہیں. اس حوالے سے مطلب پتہ چلتا ہے کہ وہ ان کی تربیت اچھے گھر سے ہے، اچھی تربیت سے ہیں. گھر تو خیر مطلب کہ یہ ہوتا ہے کہ تربیت والدین پر ڈیپینڈ کرتی ہے. یہ نہیں ہے کہ مطلب کہ پہلے 3 سال کے گزارنے کے بعد جب بچہ اسکول آتا ہے تب والدین جو ہیں وہ بالکل مطلب کہ اس سے بچے سے جو ہے وہ ہٹ جاتے ہیں کہ جی جو ہے اب ٹوٹلی جو ہے وہ ادارے کی ذمہ داری ہے یا پھر اس کے استاد کی ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ بچہ اسکول بھی جب جاتا ہے تو 4 سے 5 گھنٹے جو ہے وہ مطلب کہ رہتا ہے، اپنے استاد کے ساتھ رہتا ہے یا اس ادارے میں رہتا ہے. تو اس کے بعد 24 گھنٹے ہوتے ہیں، مطلب کہ 12 گھنٹے رات کے ہوتے ہیں، پھر دن کا ٹائم ہوتا ہے. تو یہ ٹائم ڈیوریشن جو ہے وہ اس کو پیرنٹس کس طرح سے مینج کرتے ہیں. ٹھیک ہے، کس طرح سے، مطلب کہ اس ٹائم ڈیوریشن میں بھی بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ بچے کو سکھانی چاہیے. یہاں پہ یہ سوچنے کی بات ہے، مطلب یہاں پہ دونوں لوگوں کا کام کرنا بنتا ہے. اس پہ والدین کا بھی پورا وہ ہے کہ وہ اپنا اس میں پارٹیشن کریں. بالکل، ادارے کو بھی کرنی چاہیے. ہم ٹوٹلی اداروں کو بلیم نہیں کر سکتے ایسے، کیونکہ کہیں نہ کہیں واقعی میں ادارے کا بھی کام ہے تربیت کرنا. کچھ چیزیں ادارہ سکھا رہا ہے، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو والدین سکھا رہے ہیں، جو والدین ہی سکھا سکتے ہیں. دونوں کی کوآپریشن سے ہی آپ ایک بچے کی پرسنالٹی کو ڈیولپ کر سکتے ہیں. بالکل، اس کو اچھی زندگی گزارنے کے. یہاں پر نا میں ایک مطلب کہ اگر ہم اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو اسلام میں بہت اچھے واقعات پڑے ہیں جو استاد کی عزت، استاد کے احترام میں مطلب کہ جو ہے وہ بیان کرتے ہیں کہ بھی اسٹوڈنٹ کے لیے بہت ہی، میں کہتی ہوں کہ بہت اچھے واقعات ہیں. اگر ہم اس طرف جاتے ہیں تو اگر ہم ہسٹری اٹھا کے دیکھیں، اس کو ریڈ کریں، تو جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں یقیناً ان کے پیچھے انہوں نے یہی ضرور کیا ہوگا کہ انہوں نے اپنے ٹیچرز کی رسپیکٹ کی ہوگی، تو وہ اس مقام پر پہنچے ہیں. کہ اچھا آپ نے سنا ہوگا یہاں پر کہ خلیفہ ہارون رشید کا واقعہ بہت ہی مطلب کہ اگر ہم ہسٹری کے میں دیکھتے ہیں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی، تو اس میں کیا ہے کہ مطلب کہ خلیفہ ہارون رشید کا واقعہ، اس کو میرا نہیں خیال کہ کسی کوئی ایسا پیرنٹ ہوگا کہ جس نے نہ اس کو سنا ہو یا نہ پڑھا ہو، کیونکہ ہم لوگ بھی بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، اس کو پڑھتے آ رہے ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک دفعہ کی بات ہے کہ خلیفہ ہارون رشید کے پاس ان کے جو ہے وہ مطلب کہ ان کے 2 بیٹے تھے. امین تھا ایک کا نام اور ایک کا نام تھا محمود. تو وہ اپنے استاد صاحب کے پاس بیٹھے پڑھ رہے تھے. تو انہوں نے یوں کیا کہ استاد صاحب کو کسی کام سے نا جانا پڑ گیا. تو جیسے ہی انہوں نے دیکھا کہ ہمارے استاد صاحب جانے کے لیے اٹھے ہیں، تو بچوں نے کیا کیا کہ وہ فوراً سے اٹھ کر دروازے کی طرف دوڑ پڑے کہ ہم اپنے استاد صاحب کے لیے جوتے سیدھے کرتے ہیں، ان کے پاؤں میں پہناتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر کیا ہے کہ استاد صاحب بھی یہ چیز دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں کہ بھی مطلب کہ بچے جو ہیں وہ خوش بھی ہوتے ہیں کہ میرے بچے میری اتنی عزت کر رہے ہیں. تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ بچے آپس میں لڑ پڑے کہ بھئی ایک کہہ رہا تھا کہ میں نے پہنانے استاد کو جوتے، دوسرا کہے کہ میں نے پہنانے.
تو پھر استاد صاحب نے ان کی محبت دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا کہ جی ایک جوتا جو ہے وہ امین پہنائے گا اور دوسرا جوتا مامون پہنائے گا. وہ اس دور کے خلیفہ کے بچے تھے. تو خیر جب شام کو جو ہے وہ خلیفہ تک یہ بات پہنچی تو خلیفہ صاحب بجائے اس بات پر ناراض ہونے کے کہ بھی میرے بچے جو ہیں انہوں نے جا کر ایک استاد کو جوتے پہنائے, وہ بجائے اس کے کہ وہ اس بات پر ناراض ہوتے, انہوں نے کیا کیا, وہ بہت زیادہ خوش ہوئے اور انہوں نے اپنے بچوں کو بلا کر ان کو باقاعدہ جو ہے وہ انعام دیا. ان کی جو ہے وہ مطلب کہ اس سے ان کو اتنی زیادہ خوشی بھی ہوئی کہ میرے بچے اتنی زیادہ مطلب کہ اتنی اچھی ان کی جو ہے وہ استاد صاحب نے تربیت کی ہے کہ وہ جو ہے وہ اس طرح ریئیکٹ نہیں کیا کہ میرے بچوں نے کیوں مطلب کیا, جی میں تو خلیفہ ہوں. تو یہاں پہ ان کے اس واقعے سے ہمیں ہمارے والدین کو بالکل یہ لیسن لینا چاہیے کہ آپ نے اپنے بچے کو ٹیچر کی ریسپیکٹ کرنا کس طرح سے سکھانا ہے. ہاں جی. اچھا اس واقعے سے نا مطلب کہ تھوڑا سا میرے مائنڈ میں ایک اور بھی آ رہا ہے کہ اس سے جو ہے وہ ایک اور واقعہ ان کا ریلیٹ کرتا ہے کہ ایک دفعہ خلیفہ صاحب سے کسی نے پوچھا کہ بھئی معاشرے میں وہ کون لوگ ہیں جن کی جو ہے وہ مطلب کہ سب سے زیادہ عزت کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, تو اس نے جو ہے وہ اس آدمی نے آگے سے جواب دیا کہ بھئی جو وقت کا خلیفہ ہوگا یا پھر جو مطلب کہ پیغمبر ہوگا اس کی عزت کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, تو مطلب کہ وہاں پر جو ہے وہ خلیفہ صاحب نے یہ آنسر دیا کہ بھئی مطلب کہ ہم جو ہمارے علماء اکرام ہیں, ہمارے جو پیغمبر ہیں, ان کی تو ہم عزت کرتے ہیں, لیکن خلیفہ سے اوپر بھی, ٹھیک ہے, جو وقت کا خلیفہ ہوتا ہے اس سے اوپر بھی ایک بہت بڑی ہستی ہے جو عزت کے قابل ہے. تو وہاں پر انہوں نے جو ہے وہ مطلب کہ ان کو جواب دیا کہ استاد جو ہے وہ وقت کی سب سے بڑی ہستی ہے جس کی عزت جو ہے وہ کرنی چاہیے. تو یہاں اس سے میں کہتی ہوں کہ یہ بات جو ہے وہ واضح ہو جاتی ہے کہ استاد کی جب تک جو بچہ رسپیکٹ نہیں کرتا وہ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. کیونکہ ایک جو طالب علم ہوتا ہے جب وہ یہ بات سوچ لیتا ہے کہ علم جو ہے وہ استاد سے نہیں اسے کتابوں سے ملے گا, تو سمجھ لیں کہ اس نے جو ہے وہ ناکامی کی سیڑھی پر پہلا قدم رکھ لیا. تو یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم لوگ خود ان ساری باتوں کو فیس کریں. یہ ساری باتیں خود ہمارے ساتھ ہوتی ہیں, مطلب کہ ہم معاشرے میں بیٹھے ہیں, ہم ایک ادارے میں بیٹھے ہیں, تو ہم ان ساری باتوں کو فیس کرتے ہیں. تو اسی لیے پھر ہم یہ چاہتے ہیں کہ بھی ہم ان ٹاپک پر بات کریں, ان ایشوز کو مطلب کہ جس حد تک ہم لوگوں سے ہو سکتا ہے ہم اس کو ریزالو کریں. تو جو ہے وہ مطلب کہ آج اس ٹاپک پر بات کرنے کا بھی ہمارا یہی مقصد تھا کہ اس میں یہ ہے کہ ہمارے جو یہ ٹاپک تھا اس میں یہ بتانے کا مقصد کسی بھی پیرنٹس کو ڈیگریڈ کرنا نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اس کو اگر آپ پازیٹیو سوچیں تو یہ ہر والدین کا یہاں پہ کوئی نہ کوئی رول ہے. بالکل ان کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے, وہ تعاون کریں, اداروں کے ساتھ تعاون کریں. اگر وہ اپنے بچے کی اچھی تربیت کرنا چاہتے ہیں, اگر وہ اپنے بچے کو کسی مقام پہ دیکھنا چاہتے ہیں, اچھا شہری بنانا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, اچھی اس کو جو ہے وہ مطلب کہ مطلب اس کی اچھی تربیت جو ہے وہ لازمی کرنی چاہیے. اس کو جو ہے وہ پہلا قدم جو ہوتا ہے وہ ماں کی گود ہوتی ہے بچے کی تربیت کی. تو جب تک وہ بچہ وہاں سے جو باتیں سیکھتا ہے وہی وہ گھر سے باہر جا کر اس کو امپلیمنٹ کرتا ہے. تو ہماری پیرنٹس سے یہی ریکویسٹ ہے کہ بھی جو ہے مطلب کہ آپ بھی ادارے کے ساتھ کوآپریٹ کریں, مطلب ٹیچرز کو جو ہے وہ عزت دینا سکھائیں بچوں کو. ٹیچرز کی عزت اور جو ہے وہ چھوٹوں, جس طرح سے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھی چھوٹوں سے محبت کریں, بڑوں کی عزت کریں, استاد کا احترام کریں. ٹھیک ہے, تو یہ ساری باتیں ہمیں ہمارے ساتھ بچپن سے سٹارٹ ہو جاتی ہیں.
मतलब कि हमारा जो पहली दर्सगाह होती है वहीं से हमें ये सिखाना शुरू कर देते हैं. अगर हम अपनी बात करें, हमारे भी उस्ताद थे, हम तो आज तक उनकी इज्जत करते हैं. हमें मतलब कि यूं होता है ना, कभी अक्सर जो है वो हम लोगों को कहीं बाहर भी हमारे कोई उस्ताद मुहतरम मिल जाते हैं, तो हमारी ये कोशिश होती है कि हम उनके पीछे चलें. हमने कभी ये कोशिश नहीं की कि भाई हम उनके बराबर चलें, क्योंकि हम इस काबिल हैं ही नहीं कि एक वो उस्ताद जिसने हमें कलम पकड़ना सिखाया, ठीक है, हमें इस काबिल बनाया कि हम मुआशरे में चार लोगों के साथ खड़े होकर अपनी इज्जत जो है वो बात कर सकें, अच्छे अंदाज में बात कर सकें. ठीक है, आज हम भी एक अदारा चला रहे हैं. कल को हमें हमारे टीचर्स ने पढ़ाया, आज हम खुद टीचर हैं अल्हम्दुलिल्लाह. राजस्थान है, तो इसमें हमारे पेरेंट्स और हमारे टीचर्स का बड़ा रोल है, बड़ी मेहनत है. इस चीज को मद्देनजर रखते हुए हम ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे, हमारे स्कूल्स के बच्चे, अदारों के डिफरेंट जितने भी अदारे हैं, उनको ये इश्यूज का सामना करना पड़ा है, तो वो भी मतलब कि वो भी ये चाहते हैं कि ये बच्चे जो हैं कल को किसी मुकाम पे पहुंचे, इनका भी एक मुकाम हो, ऐसे ही इन्हें भी कामयाबियां मिले. बिल्कुल. तो किताबें या डिग्रीज जो भी हैं, ग्रेड्स हैं, ये ठीक है, आपको ये होने चाहिए. इसके साथ साथ आपको ये भी सोचना चाहिए कि ये किसकी वजह से है. किसकी वजह? आपके वालिदैन आपके लिए दुआ कर रहे होते हैं, कहीं ना कहीं उस्ताद भी कर रहे होते हैं. बिल्कुल. कहीं ना कहीं टीचर को भी फिक्र होती है कि जो मेरे बच्चे हैं ये कुछ बन जाए. ऐसे ही है. हम अपने इस वीडियो का जो है इख्तिताम जो है एक शेर से करेंगे, जो उस्ताद मतलब जाते जाते जो है वो उस्ताद के एहतराम पर दिल तो कर रहा है कि मतलब कि ये मजीद जो है वो ये हमारा प्रोग्राम जो है वो चलता रहे, मगर जो है वो टाइम भी शॉर्ट है और वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो रही है हमारी. तो खैर हम इस वीडियो को एंड करते हैं. तो यहाँ पर मैं एक उस्ताद के हवाले से एक कोट करूंगी कि ये गम खाता चला जाता है मुझको, ये गम खाता चला जाता है मुझको, कि मुझे इस खौफ से फुर्सत नहीं है, कहीं बरकत ना उठ जाए वहां से जहां उस्ताद की इज्जत नहीं. तो बड़े अफसोस से ये बात कहनी पड़ रही है, लेकिन खैर जो है वो हम यहाँ पर अपनी जो है वो वीडियो का इख्तिताम करते हैं और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आप लोगों के साथ. और हमारी वीडियोस बताइएगा कि मजीद किन टॉपिक्स पे बात हमें करनी चाहिए. बिल्कुल. और अदारों को कौन कौन से इश्यूज का सामना करना पड़ा है, मिलकर हम इन चीजों को, पेरेंट्स को किन बातों का, किन इश्यूज का सामना करना पड़ता है, जो है वो इदारे के साथ जो है वो मतलब के कम्युनिकेशन गैप की वजह से, या फिर मतलब कि कोई और भी मसला जो है वो हमें आप गाइड करें कि हम जो है किस टॉपिक पर मजीद जो है वो डिस्कशन करें. मिलते हैं इंशाल्लाह आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में. हमारी वीडियोस को वॉच करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे. अल्लाह हाफिज. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे. आज मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक. ईद उल अजहा की बहुत सारी खुशियाँ आप सबको मुबारक हैं और खुश रहें और खुशियों से जो है वो ईद उल अजहा को सेलिब्रेट करें. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरी तरफ से आप सबको ईद उल अजहा की ईद की बड़ी खुशियाँ. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरी तरफ से आप सब लोगों को बड़ी ईद की बड़ी खुशियाँ मुबारक. खुशियाँ बांटें, खुश रहें. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज टीम टॉक एंड टॉक की जानिब से आप सबको ईद उल अजहा की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों. खुशियाँ बांटें, खुश रहें. आज के दिन कुर्बानी के साथ अपनी सब नफरतें, सब गिले शिकवे भी कुर्बान कर दें. अपने प्यारों के साथ खुश रहें. ईद मुबारक. प्रिंसिपल से पूछते हैं, मीन्स कि वो टोटली ब्लेम जो है वो अदारे को दे देते हैं, अदारे को दे देते हैं, टीचर्स को दे देते हैं कि आपने, हालांकि होना ये चाहिए जो वालिदैन हैं, बच्चा 3 साल उनके पास होता है, क्वेश्चन उनसे पूछना चाहिए कि आपने क्या तरबियत की. बिल्कुल. आपने उन्हें क्या मैनर्स सिखाए. क्या ठीक है ना. अदारे ने ठीक है करनी होती है तरबियत,
जहाँ तक हो सकता है कर रहा होता है अदारा तरबियत, ठीक है, लेकिन जो टीचर की रिस्पेक्ट, टीचर की जो मोहब्बत एक तालिबे इल्म के दिल में होनी चाहिए, वो वालिदैन ही सिखा सकते हैं। टीचर जो है वो ठीक है, वो पढ़ाते हैं, बहुत सारे मैनर्स भी सिखा रहे होते हैं उन्हें, तो एक्चुअली जब वालिदैन उनकी हर सुनी सुनाई बात पे यकीन करते हैं तो बच्चे को ये एक हिंट मिल जाता है, या ऐसे कह लें कि वो इस चीज में हो जाता है कि जो भी कह दूंगा वालिदैन मेरे मान जाएंगे, मैं तो मेरे टीचर की इंसल्ट होगी। इवन दैट कि वो अपने फेलोज को भी कह रहा होता है, क्या आज मैंने अपने माँ बाबा को बताया, टीचर ने जो मुझे डांटा था तो वो कल आएंगे। तो ये नेक्स्ट बच्चों को भी ये इनकी भी तरबियत पे असर पड़ रहा होता है, बिल्कुल, क्योंकि डिफरेंट घरों से बच्चे आ रहे होते हैं, डिफरेंट माइंड सेट के वालिदैन होते हैं। कुछ वाकई में बच्चों को बताते हैं तरबियत के उसके जो उस्ताद की इज्जत के बारे में, कि आपने अपने टीचर से जो है वो, इवन कि कुछ मैंने ऐसे भी देखे हैं बच्चे अपने टीचर खाना खाने से पहले, लंच करने से पहले अपने टीचर से जरूर पूछते हैं। इस हवाले से मतलब पता चलता है कि वो उनकी तरबियत अच्छे घर से है, अच्छी तरबियत से है। घर तो खैर मतलब कि ये होता है कि तबीयत वालिदैन पर डिपेंड करती है। ये नहीं है कि मतलब कि पहले 3 साल के गुजारने के बाद जब बच्चा स्कूल आता है तब वालिदैन जो है वो बिल्कुल मतलब कि उससे बच्चे से जो है वो हट जाते हैं कि जी जो है अब टोटली जो है वो इदारे की जिम्मेदारी है या फिर उसके उस्ताद की जिम्मेदारी है, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि बच्चा स्कूल में जब जाता है तो 4 से 5 घंटे जो है वो मतलब कि रहता है, अपने उस्ताद के साथ रहता है या उस इदारे में रहता है। तो उसके बाद 24 घंटे होते हैं, मतलब कि 12 घंटे रात के होते हैं, फिर दिन का टाइम होता है। तो ये टाइम ड्यूरेशन जो है वो इसको पेरेंट्स किस तरह से मैनेज करते हैं, ठीक है, किस तरह से, मतलब कि इस टाइम ड्यूरेशन में भी बहुत सारी चीजें जो होती हैं वो बच्चों को सिखानी चाहिए। यहाँ पे ये सोचने की बात है, मतलब यहाँ पे दोनों लोगों का काम करना बनता है। इस पे वालिदैन का भी पूरा वो है कि वो अपना इसमें पार्टीशन करें, बिल्कुल, अदारे को भी करनी चाहिए। हम टोटली अदारों को ब्लेम नहीं कर सकते ऐसे, क्योंकि कहीं ना कहीं वाकई में अदारे का भी काम है तरबियत करना। कुछ चीजें अदारा सिखा रहा है, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो वालिदैन सिखा रहे हैं, जो वालिदैन ही सिखा सकते हैं। दोनों की कोऑपरेशन से ही आप एक बच्चे की पर्सनैलिटी को डेवलप कर सकते हैं, बिल्कुल, उसको अच्छी जिंदगी गुजारने। यहाँ पर ना मैं एक मतलब कि अगर हम इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इस्लाम में बहुत अच्छे वाकयात पड़े हैं जो उस्ताद की इज्जत, उस्ताद के एहतराम में मतलब कि जो है वो बयान करते हैं कि भाई स्टूडेंट के लिए बहुत ही, मैं कहती हूँ कि बहुत अच्छे वाकयात हैं। अगर हम उस तरफ जाते हैं तो अगर हम हिस्ट्री उठा के देखें, उसको रीड करें, तो जितने भी कामयाब लोग हैं यकीनन उनके पीछे उन्होंने यही जरूर किया होगा कि उन्होंने अपने टीचर्स की रिस्पेक्ट की होगी, तो वो इस मुकाम पर पहुंचे हैं। कि अच्छा, आपने सुना होगा यहाँ पर के खलीफा हारून रशीद का वाकया बहुत ही मतलब कि अगर हम हिस्ट्री के में देखते हैं इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी, तो उसमें क्या है कि मतलब कि खलीफा हारून रशीद का वाकया, इसको मेरा नहीं ख्याल कि किसी कोई ऐसा पेरेंट होगा कि जिसने ना इसको सुना हो या ना पढ़ा हो, क्योंकि हम लोग भी बचपन से सुनते आ रहे हैं, इसको पढ़ते आ रहे हैं। तो इसमें ये होता है कि एक दफा की बात है कि खलीफा हारून रशीद के पास उनके जो है वो मतलब कि उनके 2 बेटे थे। अमीन था एक का नाम और एक का नाम था महमूद। तो वो अपने उस्ताद साहब के पास बैठे पढ़ रहे थे, तो उन्होंने यूं किया कि उस्ताद साहब को किसी काम से ना जाना पड़ गया। तो जैसे ही उन्होंने देखा कि हमारे उस्ताद साहब जाने के लिए उठे हैं, तो बच्चों ने क्या किया कि वो फौरन से उठकर दरवाजे की तरफ दौड़ पड़े कि हम अपने उस्ताद साहब के लिए जूते सीधे करते हैं, उनके पाँव में पहनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि उस्ताद साहब भी ये चीज देखकर हैरान रह जाते हैं कि भी मतलब कि बच्चे जो हैं वो खुश भी होते हैं कि मेरे बच्चे मेरी इतनी इज्जत कर रहे हैं। तो उन्होंने क्या किया कि वो बच्चे आपस में लड़ पड़े कि भाई एक कह रहा था कि मैंने पहनाने उस्ताद को जूते,
دوسرا کہ ہے کہ میں نے پہنانا ہے. تو پھر استاد صاحب نے ان کی محبت دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا کہ جی ایک جوتا جو ہے وہ امین پہنائے گا اور دوسرا جوتا مامون پہنائے گا. وہ اس دور کے خلیفہ کے بچے تھے. تو خیر جب شام کو جو ہے وہ خلیفہ تک یہ بات پہنچی تو خلیفہ صاحب بجائے اس بات پر ناراض ہونے کے کہ بھی میرے بچے جو ہیں انہوں نے جا کر ایک استاد کو جوتے پہنائے, وہ بجائے اس کے کہ وہ اس بات پر ناراض ہوتے, انہوں نے کیا کیا, وہ بہت زیادہ خوش ہوئے اور انہوں نے اپنے بچوں کو بلا کر ان کو باقاعدہ جو ہے وہ انعام دیا. ان کی جو ہے وہ مطلب کہ اس سے ان کو اتنی زیادہ خوشی بھی ہوئی کہ میرے بچے اتنی زیادہ مطلب کہ اتنی اچھی ان کی جو ہے وہ استاد صاحب نے تربیت کی ہے کہ وہ جو ہے وہ اس طرح ریئیکٹ نہیں کیا کہ میرے بچوں نے کیوں مطلب کیا, جی میں تو خلیفہ ہوں. تو یہاں پہ ان کے اس واقعے سے ہمیں ہمارے والدین کو بالکل یہ لیسن لینا چاہیے کہ آپ نے اپنے بچے کو ٹیچر کی ریسپیکٹ کرنا کس طرح سے سکھانا ہے. ہاں جی. اچھا اس واقعے سے نا مطلب کہ تھوڑا سا میرے مائنڈ میں ایک اور بھی آ رہا ہے کہ اس سے جو ہے وہ ایک اور واقعہ ان کا ریلیٹ کرتا ہے کہ ایک دفعہ خلیفہ صاحب سے کسی نے پوچھا کہ بھئی معاشرے میں وہ کون لوگ ہیں جن کی جو ہے وہ مطلب کہ سب سے زیادہ عزت کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, تو اس نے جو ہے وہ اس آدمی نے آگے سے جواب دیا کہ بھئی جو وقت کا خلیفہ ہوگا یا پھر جو مطلب کہ پیغمبر ہوگا اس کی عزت کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, تو مطلب کہ وہاں پر جو ہے وہ خلیفہ صاحب نے یہ آنسر دیا کہ بھئی مطلب کہ ہم جو ہمارے علماء اکرام ہیں, ہمارے جو پیغمبر ہیں, ان کی تو ہم عزت کرتے ہیں, لیکن خلیفہ سے اوپر بھی, ٹھیک ہے, جو وقت کا خلیفہ ہوتا ہے اس سے اوپر بھی ایک بہت بڑی ہستی ہے جو عزت کے قابل ہے. تو وہاں پر انہوں نے جو ہے وہ مطلب کہ ان کو جواب دیا کہ استاد جو ہے وہ وقت کی سب سے بڑی ہستی ہے جس کی عزت جو ہے وہ کرنی چاہیے. تو یہاں اس سے میں کہتی ہوں کہ یہ بات جو ہے وہ واضح ہو جاتی ہے کہ استاد کی جب تک جو بچہ رسپیکٹ نہیں کرتا وہ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. کیونکہ ایک جو طالب علم ہوتا ہے جب وہ یہ بات سوچ لیتا ہے کہ علم جو ہے وہ استاد سے نہیں اسے کتابوں سے ملے گا, تو سمجھ لے کہ اس نے جو ہے وہ ناکامی کی سیڑھی پر پہلا قدم رکھ لیا. جی جی بالکل. تو یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم لوگ خود ان ساری باتوں کو فیس کر رہے ہیں. یہ ساری باتیں خود ہمارے ساتھ ہوتی ہیں, مطلب کہ ہم معاشرے میں بیٹھے ہیں, ہم ایک ادارے میں بیٹھے ہیں, تو ہم ان ساری باتوں کو فیس کرتے ہیں. تو اسی لیے پھر ہم یہ چاہتے ہیں کہ بھی ہم ان ٹاپک پر بات کریں, ان ایشوز کو مطلب کہ جس حد تک ہم لوگوں سے ہو سکتا ہے ہم اس کو ریزالو کریں. تو جو ہے وہ مطلب کہ آج اس ٹاپک پر بات کرنے کا بھی ہمارا یہی مقصد تھا کہ اس میں یہ ہے کہ ہمارے جو یہ ٹاپک تھا اس میں یہ بتانے کا مقصد کسی بھی پیرنٹس کو ڈیگریڈ کرنا نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اس کو اگر آپ پازیٹیو سوچیں تو یہ ہر والدین کا یہاں پہ کوئی نہ کوئی رول ہے. بالکل ان کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے, وہ تعاون کریں, اداروں کے ساتھ تعاون کریں. اگر وہ اپنے بچے کی اچھی تربیت کرنا چاہتے ہیں, اگر وہ اپنے بچے کو کسی مقام پہ دیکھنا چاہتے ہیں, اچھا شہری بنانا چاہتے ہیں, اچھا شہری بنانا چاہتے ہیں, اچھی اس کو جو ہے وہ مطلب کہ مطلب اس کی اچھی تربیت جو ہے وہ لازمی کرنی چاہیے. اس کو جو ہے وہ پہلا قدم جو ہوتا ہے وہ ماں کی گود ہوتی ہے, بچے کی تربیت کی. تو جب تک وہ بچہ وہاں سے جو باتیں سیکھتا ہے وہی وہ گھر سے باہر جا کر اس کو امپلیمنٹ کرتا ہے. تو ہماری پیرنٹس سے یہی ریکویسٹ ہے کہ بھی جو ہے مطلب کہ آپ بھی ادارے کے ساتھ کوآپریٹ کریں, مطلب ٹیچرز کو جو ہے وہ عزت دینا سکھائیں بچوں کو. ٹیچرز کی عزت اور جو ہے وہ چھوٹوں, جس طرح سے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھی چھوٹوں سے محبت کریں, بڑوں کی عزت کریں, استاد کا احترام کریں. ٹھیک ہے, تو یہ ساری باتیں ہمیں ہمارے ساتھ بچپن سے سٹارٹ ہو جاتی ہیں.
مطلب کہ ہمارا جو پہلی درس گاہ ہوتی ہے وہیں سے ہمیں یہ سکھانا شروع کر دیتے ہیں. اگر ہم اپنی بات کریں, ہمارے بھی استاد تھے, ہم تو آج تک ان کی عزت کرتے ہیں. ہمیں مطلب کہ یوں ہوتا ہے نا, کبھی اکثر جو ہے وہ ہم لوگوں کو کہیں باہر بھی ہمارے کوئی استاد محترم مل جاتے ہیں تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان کے پیچھے چلیں. ہم نے کبھی یہ کوشش نہیں کی کہ بھئی ہم ان کے برابر چلیں, کیونکہ ہم اس قابل ہیں ہی نہیں کہ ایک وہ استاد جس نے ہمیں قلم پکڑنا سکھایا, ٹھیک ہے, ہمیں اس قابل بنایا کہ ہم معاشرے میں چار لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کر اپنی عزت جو ہے وہ بات کر سکیں, اچھے انداز میں بات کر سکیں, ٹھیک ہے. آج ہم بھی ایک ادارہ چلا رہے ہیں, کل کو ہمیں ہمارے ٹیچرز نے پڑھایا, آج ہم خود ٹیچر ہیں الحمدللہ. تو اس میں ہمارے پیرنٹس اور ہمارے ٹیچرز کا بڑا رول ہے, بڑی محنت ہے. اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے, ہمارے اسکولز کے بچے, اداروں کے ڈفرینٹ جتنے بھی ادارے ہیں ان کو یہ ایشوز کا سامنا کرنا پڑا ہے, تو وہ بھی مطلب کہ وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ یہ بچے جو ہیں کل کو کسی مقام پہ پہنچے, ان کا بھی ایک مقام ہو, ایسے ہی انہیں بھی کامیابیاں ملیں. بالکل. تو کتابیں یا ڈگریز جو بھی ہیں, گریڈس ہیں, یہ ٹھیک ہے, آپ کو یہ ہونے چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ یہ کس کی وجہ سے ہیں. کس کی وجہ؟ آپ کے والدین آپ کے لیے دعا کر رہے ہوتے ہیں, کہیں نہ کہیں استاد بھی کر رہے ہوتے ہیں, بالکل, کہیں نہ کہیں ٹیچر کو بھی فکر ہوتی ہے کہ جو میرے بچے ہیں یہ کچھ بن جائیں. ایسے ہی ہے. ہم اپنے اس ویڈیو کا جو ہے اختتام جو ہے ایک شعر سے کریں گے جو استاد, مطلب جاتے جاتے جو ہے وہ استاد کے احترام پر دل تو کہہ رہا ہے کہ مطلب کہ یہ مزید جو ہے وہ یہ ہمارا پروگرام جو ہے وہ چلتا رہے, مگر جو ہے وہ ٹائم بھی شارٹ ہے اور ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو رہی ہے ہماری. تو خیر ہم اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. تو یہاں پر میں ایک استاد کے حوالے سے ایک کوٹ کروں گی کہ یہ غم کھاتا چلا جاتا ہے مجھ کو, یہ غم کھاتا چلا جاتا ہے مجھ کو کہ مجھے اس خوف سے فرصت نہیں ہے کہیں برکت نہ اٹھ جائے وہاں سے جہاں استاد کی عزت نہیں. بڑے افسوس سے یہ بات کہنی پڑ رہی ہے, لیکن خیر جو ہے وہ ہم یہاں پر اپنی جو ہے وہ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اور ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ. اور ہماری ویڈیوز کو کہ مزید کن ٹاپکس پہ بات ہمیں کرنی چاہیے, بالکل, اور اداروں کو کون کون سے ایشوز کا سامنا کرنا پڑا ہے, مل کر ہم ان چیزوں کو, پیرنٹس کو کن باتوں کا, کن ایشوز کا سامنا کرنا پڑتا ہے, جو ہے وہ ادارے کے ساتھ جو ہے وہ مطلب کہ کمیونیکیشن گیپ کی وجہ سے, یا پھر مطلب کہ کوئی اور بھی مسئلہ جو ہے وہ ہمیں آپ گائیڈ کریں کہ ہم جو ہے کس ٹاپک پر مزید جو ہے وہ ڈسکشن کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں. ہماری ویڈیوز کو واچ کریں, لائک کریں, سبسکرائب کریں اینڈ بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر ایک آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن. آج ہم لوگ بھی الحمدللہ سب خیریت سے ہیں اور آج ہم آپ کے ساتھ ایک نئے موضوع پر نئی ویڈیو کے ساتھ جو ہے وہ بات کرنے جا رہے ہیں. تو ہم جو ہے آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے طالبہ کے نظر میں استاد کی جو ہے وہ رسپیکٹ کو, عزت, استاد کی اہمیت کو اجاگر کرنا. تو یہاں پر میں ایک کوٹ کرنا چاہوں گی کہ کیا خوب کسی دانشور نے کہا ہے کہ ہماری درس گاہ میں یہ جو استاد ہوتے ہیں, ہماری درس گاہ میں یہ جو استاد ہوتے ہیں حقیقت میں یہی قوم کی بنیاد ہوتے ہیں, یہی رکھتے ہیں بہتر علم کی ہر راہ کو روشن, ہمیں منزل پر پہنچا کر یہ استاد ہوتے ہیں, حقیقت میں یہی تو قوم کی بنیاد ہوتے ہیں. کیا وہ کسی نے کہا کہ استاد تو وہ ہوتا ہے نا کہ جو شاگرد کو ایک اہم مطلب کہ فیصلہ کرنے پر اور جو معاشرے کو فیس کرنے کے لیے ہر طرح سے جو ہے اس کی اچھی تربیت کرتا ہے. اگر استاد ہیں, اگر وہ کچھ کہہ بھی دیتے ہیں
मीन्स कि अगर वो स्टूडेंट्स को डांट भी देते हैं तो उसको पेरेंट्स को ये चाहिए कि नेगेटिव ना ले, बच्चे को चाहिए कि वो उसको नेगेटिव ना लेके जाए, समझने की कोशिश करें कि अगर टीचर ने हमें कुछ कहा है तो इसमें उसकी भलाई है, उसका फायदा है। अच्छा ऐसा है कि हम खुद इस फील्ड में हैं, हम अदारा चला रहे हैं और हमारे सराउंडिंग में जो आजकल तो हम देख रहे हैं हमारी जब वहाँ पे मीटिंग होती है या हमसे बातचीत होती है, जो मेन चीज फेस करने को मिल रही है वो यही है कि जो पेरेंट्स हैं वो बच्चों को मिसगाइड कर जाते हैं। अगर किसी स्टूडेंट को किसी टीचर ने कुछ कह दिया है, उसके होमवर्क पे डांट दिया है, या अगर वो क्लास में कोई फाइटिंग कर रहा है या उसको लेसन याद नहीं है, तो ऐसा होता है कि वो जाके घर में जाकर ना वालिदैन को अब उसमें कितनी सच्चाई है क्या है ये वालिदैन नहीं सोचते, मतलब वन साइडेड स्टोरी पे बिलीव करके बच्चे की वो हमारे पेरेंट्स की साइकी होती है ना कि वो अपने बच्चे की बात को ही जो है वो इम्पोर्टेंस देते हैं। जी जी बिल्कुल। मैं अपने घर बताऊंगा, आपने मुझे डांटा है, मैं अपने घर बताऊंगा या मैं कल नहीं आऊंगा, ठीक, मतलब ब्लैकमेलिंग ले रहा होता है। बिल्कुल ये एक तरह से ब्लैकमेलिंग है कि आप बच्चा टीचर को कह देता है कि मैं कल नहीं आऊंगा, आपने मुझे डांटा है, या मेरे वालिदैन जो है मेरे पेरेंट्स हैं वो ऑफिस में आएंगे। यहाँ पे हमें ये देखना है कि पेरेंट्स का यहाँ क्या रोल है। यहाँ पेरेंट्स का बहुत स्ट्रॉन्ग रोल है अगर वो इस चीज को समझे। देखिए यहाँ पे अक्सर पेरेंट्स ये कह देते हैं आके ऑफिस में स्कूल में आके ये कह देते हैं कि आपने क्या कर दिया, अपनी ज़मीनों पे आए हुए हैं और आप लोगों के साथ ये हम बहुत ही आज इम्पोर्टेंट न्यूज़ शेयर करने वाले हैं। और दूसरा आपसे क्या ख्याल है आपका कि हम अपने व्यूअर्स के साथ जो न्यूज़ शेयर करना चाह रहे थे आज हम करना दें उसको? जी जी बिल्कुल, मेरा ख्याल है कि हमें अपने चैनल के अबाउट भी बताना चाहिए, अपने पेज के अबाउट। हम पेज बना रहे हैं, हमारा पेज है टॉक एंड टॉक, आप इसको सब्सक्राइब भी करें। अगर आपको वीडियोस अच्छी लगे और मज़ीद आप हमें ये भी बता सकते हैं कि कौन से टॉपिक पर बात करनी चाहिए। आजकल जो इश्यूज़ हमारे सामने आ रहे हैं हम उनको भी डिस्कस करेंगे आप उनके सामने, और आप हमसे ये पूछेंगे कि इस चीज़ को कैसे बेहतर किया जा सकता है, आपकी राय दी जाएगी और उस पर बात की जाएगी। अब आप बताएं कि आपके आबाई गाँव। हाँ, आप लोग जैसे देख रहे हैं कि हम अपने आबाई गांव में आए हुए हैं और आबाई गांव में सबको आना चाहिए। और मैं ये कहूँगी यहाँ पर कि आप सब लोग जो है वो अपने आबाई गांव में जाया करें, अपने आबाओ अजदाद की जो आपके असासे पड़े हुए हैं उनको जाकर आप वहाँ पर जाया करें, उनकी यादों को ताज़ा किया करें। और ये मतलब कि बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक इसमें बड़ी मेहनत है, सारी जिंदगी की मेहनत होती है, इसको नज़रअंदाज नहीं। जी जी बिल्कुल, क्योंकि हम उसको नज़रअंदाज कर ही नहीं सकते क्योंकि उनकी बड़ी मेहनत कुर्बानियाँ होती हैं और ये चीज़ हमें इसलिए देखने को मिलती है। हमें ये चीज़ अट्रैक्ट करती हैं, जो गांव के लोग होते हैं उनके लिए काम की चीज़ होती है, लेकिन जो सिटी में रहते होते हैं वो खुश होते हैं, उनका इसमें इंटरेस्ट होता है। बिल्कुल, इससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा मतलब मोटिवेशन मिलती है। इस तरह से आपके बुजुर्गों ने आप लोगों के लिए इतनी ज़्यादा मेहनत की और इतनी सारी मतलब कि आपके लिए आसानियाँ पैदा करती गए हैं, तो आप लोग आया करें। और मैं कहती हूँ कि आप हर इवेंट जो आकर अपने आबाई गांव में अपने जो है वह अपने आबादाद की यादों के साथ उनको शेयर किया करें। और लास्ट में मैं ये कहना चाहूँगी कि आप लोग हमारे में रिकॉर्ड करना, लास्ट में मैं ये कहना चाहूँगी कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसकी वीडियोस को वॉच करें। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपके साथ बहुत सारी हमारी अच्छी अच्छी वीडियोस जो हैं वो अच्छे मतलब कि आपको सुनने को मिलेंगी, अच्छे थॉट्स आपको सुनने को मिलेंगे। और उसके अलावा आप भी बहुत सारी बातें हमारे साथ शेयर कर सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि आप जो टॉपिक हमारे साथ शेयर करें हम उस पर। जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो अपने जहनों से 2 अल्फाज निकाल दें। नंबर 1, मैं। अगर हम मैं को निकाल देंगे तो हमारी जिंदगी में आजी आ जाएगी और आजी अल्लाह ताला को बहुत पसंद होती है। नंबर 2, ना। आप पॉजिटिवली सोचना शुरू कर दें कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ, आई विल डू इट।
یہ میں کر سکتا ہوں یا میں کر سکتی ہوں, تو اس دن آپ پھر کامیاب ہونا شروع ہو جائیں گے. کامیابی آپ کی زندگی کا حصہ بن جائے گی.